सनातन धर्म यानी हिंदू मत जो कि देवी देवताओं की पूजा करते हैं, लेकिन क्या आपको मालूम है कि हिंदुओं का एक ब्राह्मण ग्रोह या फिरका ऐसा भी है कि जो खुद को हुसैनी ब्राह्मण कहते हैं और खुद को वाक़या करबला और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से जोड़ते हैं। ये हिंदू हुसैनी ब्राह्मण कौन हैं, इनकी तारीख क्या है और ये खुद को हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम से क्यों जोड़ते हैं और यौम आशूरा को अहले तशी की तरह आखिर क्यों मनाते हैं, इसकी हकीकत आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। इसलिए आपसे गुजारिश है कि हमारी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन, हिंदू मत में एक गिरोह है जो अपने आप को हुसैनी ब्राह्मण कहलवाता है। ये मजहबी एतबार से तो हिंदू ब्राह्मण ही होते हैं, लेकिन ये अपनी निस्बत हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अलैहिस्सलाम के साथ जोड़कर खुद को हुसैनी ब्राह्मण कहलवाते हैं। हुसैनी ब्राह्मण की अगर बात की जाए तो इस हिंदू फिरके में कई बड़े बड़े नाम गुजरे हैं और कई बड़े भारतीय अदाकार भी इसी हुसैनी ब्राह्मण फिरके से ताल्लुक़ रखते हैं और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से इसी निस्बत के साथ बहुत अकीदत भी रखते हैं, लेकिन हुसैनी ब्राह्मण मुसलमान नहीं होते। मारूफ तारीख दान इंतज़ार हुसैन अपने एक कॉलम ब्राह्मण इन करबला में लिखते हैं कि वो पहले हुसैनी ब्राह्मण के बिलीफ्स को एक हिंदू अफसाना ही मानते थे, लेकिन दिल्ली यूनिवर्सिटी में एक तकरीर के दौरान जब उन्होंने इस बात को रद्द किया तो हाल में मौजूद एक खातून नौनिका दत्त उठ खड़ी हुई और उन्होंने इंतज़ार हुसैन साहब को टोक दिया और कहा कि आपने ये गलत कहा है। हुसैनी ब्राह्मण कोई अफसाना नहीं बल्कि हकीकत है और मेरे पास हुसैनी ब्राह्मण के तारीखी सबूत मौजूद हैं। इंतज़ार हुसैन साहब लिखते हैं कि वो खातून मुझे अपने साथ एक हिंदुओं की बहुत ही कदीम लाइब्रेरी में ले गई, जहाँ उन्होंने बेशुमार पुरानी कुतुब मेरे सामने रख दी। उन किताबों में एक ही तरह का किस्सा दर्ज था, लेकिन रिवायात मुख्तलिफ थीं, लेकिन किस्सा तमाम किताबों में एक ही था। उन किताबों में तहरीर किस्सा कुछ यूँ है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी तिजारती काफिले हिंद से मक्का जाया करते थे और उस वक्त मक्का एक तिजारती मरकज़ हुआ करता था और एक मालदार शख्स जिसका नाम राहिब दत्त था, वो भी हिंद से मक्का तिजारती सामान लेकर जाया करता था और वो शख्स बे औलाद था लेकिन इंतहाई मालदार था। मक्का में ही उसको खबर मिली कि एक शख्स है जिसका नाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और उन्होंने नबूवत का दावा भी किया है और उनका ये दावा बरहक है और लोग उनके दीवाने हैं और जो एक बार उनसे मिल लेता है वो उनका ही होकर रह जाता है। वो इंतहाई मेहरबान और मोहब्बत करने वाले हैं और जिस शख्स के हक में वो दुआ कर दें वो दुआ पूरी हो जाती है। ये तमाम बातें सुनकर राहिब दत्त के दिल में भी शिद्दत से ये शौक़ पैदा हुआ कि वो भी उस अदीम शख्स की ज़ियारत करे और उनसे औलाद के लिए दुआ करवाए। पहले राहिब दत्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने मस्जिद नबवी पहुंचा, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त वहां मौजूद नहीं थे। फिर जब वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने घर पहुंचा तो उसको घर के बाहर हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मिले। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उस वक्त बच्चे थे और घर के बाहर खेल रहे थे। तभी राहिब दत्त ने हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से इल्तिजा की कि मैं हिंद से आया हूँ और मेरी कोई औलाद नहीं है, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से औलाद के लिए दुआ करवाना चाहता हूँ। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि क्यों नहीं, आप मेरे साथ आएँ, मैं आपको अपने नाना जान के पास ले चलता हूँ। राहिब दत्त हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पीछे चल पड़ा। इजाज़त मिलने के बाद राहिब दत्त को हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात का शर्फ हासिल हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने राहिब दत्त के हक़ में दुआ की और उसके कुछ अरसा के बाद उस हिंदू ब्राह्मण राहिब दत्त के यहाँ एक लड़के की वलादत हुई और उसके बाद उसको अल्लाह ने एक नहीं बल्कि 7 बेटों से भी नवाजा, बतौफैल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके। वक्त गुजरता गया, राहिब दत्त के बच्चे जवान हो गए और राहिब दत्त जब भी मक्का या मदीने आता तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में ज़रूर हाज़िरी देता। एक दफ़ा राहिब दत्त अपने बेटों के हमरा सफ़र के दौरान इराक़ पहुंचा और इराक़ के इलाके निनवा में दाखिल हुआ जहां करबला मौजूद है। वहां उसको मालूम हुआ कि यहाँ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान वाले ठहरे हुए हैं। जब उसने मज़ीद पूछ-गिछ की
تو اس کو سارے کا سارا معاملہ سمجھ میں آ گیا کہ یزیدی فوج نے اہل بیت کا محاصرہ کر رکھا ہے۔ راہب دت خود تو بوڑھا ہو چکا تھا، لیکن وہ اسی وقت حضرت امام حسین علیہ السلام کی خدمت میں اپنے 7 بیٹوں کے ہمراہ حاضر ہوا اور کربلا کی جنگ میں اپنے بیٹوں سمیت حضرت امام حسین علیہ السلام پر قربان ہو گیا۔ کچھ روایات میں آتا ہے کہ راہب دت کے 7 بیٹے کربلا میں مارے گئے، لیکن راہب دت قیدی بنا لیا گیا، اور جب وہ قید سے رہا ہوا تو وہ افغانستان کے راستے واپس برِ صغیر پہنچا اور سیالکوٹ کے قریب ایک گاؤں ورن وطن میں اس کا خاندان آ کر آباد ہو گیا، اور پھر یہ دت خاندان کہلوایا۔ تقسیم ہند کے بعد یہ خاندان بھارت چلا گیا، اور پھر یہ لوگ بھارت کے مختلف شہروں میں پھیل گئے۔ سنیل دت جو اداکار سنجے دت کے والد ہیں، یہ بھی حسینی برہمن کہلاتے ہیں۔ اس کے علاوہ اجے دیوگن بھی خود کو حسینی برہمن کہلواتے ہیں۔ اس کے علاوہ کشمیری لال ذاکر، صابر دت، نند کشور وکرم وہ پاپولر نام ہیں جو بھارت میں حسینی برہمن خود کو کہلواتے ہیں۔ حسینی برہمن محرم عاشوراء کے دنوں میں حضرت امام حسین علیہ السلام کی شہادت کا غم بھی مناتے ہیں، اور محرم میں اپنے گھروں میں نیاز بھی تقسیم کرتے ہیں، اور محرم میں یہ لوگ مجالس کا بھی انعقاد کرتے ہیں، اور غم حسین میں اشک بار بھی ہوتے ہیں، اور جلوس نکال کر ان پر ہوئے ظلم کو یاد کر کے حضرت امام حسین علیہ السلام اور اہل بیت کو خراج عقیدت بھی پیش کرتے ہیں۔ اور کہا جاتا ہے کہ جھانسی کی رانی لکشمی بائی بھی حسینی برہمن تھی اور اپنے گھر میں عاشوراء کی مجالس کا انعقاد کروایا کرتی تھی۔ ناظرین، دوسری طرف ایک اور روایت بھی ملتی ہے جس کے مطابق ایک پرشین بادشاہ کی 2 بیٹیاں تھیں، ایک کا نام مہر بانو اور دوسری کا نام شہر بانو تھا۔ مہر بانو کی شادی ہندوستانی راجہ چندر گپت کے ساتھ ہوئی تھی، جن سے ان کا بیٹا سمندر گپت پیدا ہوا، جو واقعہ کربلا کے وقت یہاں کا راجہ تھا، اور دوسری بیٹی شہر بانو کا نکاح حضرت امام حسین علیہ السلام سے ہوا، اور ان کے بطن سے حضرت امام حسین کے بیٹے علی ابن حسین پیدا ہوئے۔ جب امام حسین علیہ السلام نے کربلا کا سفر شروع کیا تو انہوں نے ایک خط اپنے عزیز حضرت حبیب کو لکھا، اور دوسرا خط علی بن حسن نے اپنے خالہ زاد سمندر گپت کو لکھا۔ جب یہ خط راجہ سمندر گپت کو ملا تو اس نے اسی وقت راجپوت جنگجوؤں کا ایک فوجی دستہ راہب دت کی قیادت میں حضرت امام حسین علیہ السلام کی مدد کے لیے کربلا روانہ کر دیا۔ مگر افسوس، جب یہ جنگجو میدان کربلا پہنچے تو سانحہ کربلا ظہور پذیر ہو چکا تھا، اور اہل بیت اطہار کے تمام مردوں کو شہید کیا جا چکا تھا۔ لیکن روایات میں آتا ہے کہ امیر مختار سقفی کی قیادت میں ان راجپوت ہندو جنگجوؤں نے اہل بیت کے قاتل یزیدی لشکر کے خلاف اعلان جنگ کیا اور ان کی شہادت کا بدلہ لیا، اور راہب دت کی قیادت میں کچھ سپاہی وہی شہید ہو گئے، کچھ وہاں رہ گئے اور کچھ واپس ہندوستان آ گئے، جن میں راہب دت سپہ سالار بھی موجود تھا، اور دت فیملی اسی راہب دت کی اولاد میں سے ہے جنہوں نے امام حسین علیہ مقام علیہ السلام کے لیے کربلا کا سفر کیا تھا۔ ناظرین، یہ وہ روایات ہیں جو حسینی برہمن کی تاریخ بتاتی ہیں۔ البتہ تاریخ کی تمام کتابوں میں تحریر واقعات تو تقریباً ایک جیسے ہیں، لیکن ان کی روایات مختلف ضرور ہیں، اور ان کی تاریخ میں کتنی سچائی ہے اس بارے میں کوئی حتمی رائے دینا مشکل ہے۔ البتہ حسینی برہمن لوگ حضرت امام حسین علیہ السلام اور اہل بیت سے بے پناہ محبت ضرور کرتے ہیں۔